करंट किसी क्रॉस सेक्शन एरिया से इलेक्ट्रिक चार्जेस के बहाव की शरह को करंट कहते हैं। जैसे यहाँ आपको एक कंडक्टर दिखाया गया है, इसके एक तरफ इलेक्ट्रॉन्स की तादाद ज्यादा है जबकि दूसरी तरफ इलेक्ट्रॉन की तादाद कम है। अगर इस कंडक्टर का एक छोटा सा डिस्क नुमा हिस्सा ले लिया जाए, इस हिस्से को इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कहा जाएगा। तो चार्जेस हाई पोटेंशियल वाले रीजन से लो पोटेंशियल वाले रीजन की तरफ मूव करेंगे। इस तरह चार्जेस का किसी भी कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन एरिया से फ्लो को करंट कहते हैं। करंट का फार्मूला है I इज इक्वल टू Q आवर T। अगर यहाँ इनके यूनिट्स लिखे जाएं तो Q चार्ज है, इसका यूनिट कूलम आएगा, T टाइम है, इसका यूनिट सेकंड आएगा। तो इस तरह करंट के यूनिट होंगे कूलम आवर सेकंड। इसे इस तरह भी लिखा जा सकता है और इसे पढ़ेंगे कूलम पर सेकंड। करंट के यूनिट को इस तरह डिफाइन किया जा सकता है कि अगर किसी कंडक्टर से एक सेकंड में एक कूलम चार्ज गुजरे, उस कंडक्टर में 1 एम्पियर करंट पैदा होगा। तो इस तरह करंट का यूनिट एम्पियर है और करंट एक स्केलर क्वांटिटी है। चार्जेस की इकसाम के लिहाज से करंट की 2 मेन टाइप्स हैं। इसमें से पहली किस्म कन्वेंशनल करंट और दूसरी किस्म इलेक्ट्रॉनिक करंट है। चार्जेस की फ्लो की सिमत के लिहाज से करंट की मजीद 2 इकसाम हैं। इसमें से पहली किस्म डायरेक्ट करंट और दूसरी किस्म अल्टरनेटिंग करंट है। कन्वेंशनल करंट बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ पॉजिटिव चार्जेस के बहाव की वजह से पैदा शुदा करंट को कन्वेंशनल करंट कहा जाता है। जैसे पानी हाई पोटेंशियल एनर्जी वाले पॉइंट से लो पोटेंशियल एनर्जी वाले पॉइंट की तरफ बहता है, बिल्कुल इसी तरह हीट भी गर्म जिस्म से ठंडे जिस्म की तरफ बहती है। तो इसी तरह इन डेली लाइफ की एग्जाम्पल को मद्देनजर रखते हुए शुरू में साइंटिस्ट ने ये ख्याल किया कि हो सकता है करंट भी बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से शुरू होकर नेगेटिव टर्मिनल की तरफ बहता होगा। तो इस तरह वो करंट जो बैटरी के हाई पोटेंशियल टर्मिनल से स्टार्ट होता है और लो पोटेंशियल टर्मिनल की तरफ जाता है, और ये करंट पॉजिटिव चार्जेस की फ्लो की वजह से पैदा होता है, इस किस्म के करंट को कन्वेंशनल करंट का नेम दिया गया। इलेक्ट्रॉनिक करंट बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ नेगेटिव चार्जेस के फ्लो की वजह से पैदा शुदा करंट को इलेक्ट्रॉनिक करंट कहा जाता है। जैसे यहाँ आपको एक सर्किट दिखाया गया है, इसके अंदर 1.5 वोल्ट का एक ड्राई सेल लगाया गया है। इस सेल के अंदर जब केमिकल रिएक्शन होता है तो इस केमिकल रिएक्शन के नतीजे में पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस पैदा होते हैं। पॉजिटिव चार्जेस सेल के एक सिरे की तरफ चले जाते हैं जबकि नेगेटिव चार्जेस सेल के दूसरे सिरे की तरफ चले जाते हैं। तो इस तरह इस सेल के दोनों सिरों के दरमियान पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है। इस पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से नेगेटिव चार्जेस जो कि असल में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये इस सर्किट के अंदर मूव करना शुरू कर देते हैं। तो इन नेगेटिव चार्जेस की फ्लो की वजह से इस सर्किट के अंदर करंट पैदा होता है। जितने इस सेल के वोल्ट्स होते हैं, ये इतना ही इस सर्किट में मूव करते हुए इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी प्रोवाइड करता है। जैसे ये सेल 1.5 वोल्ट का है, तो ये सेल इन सर्किट में फ्लो करते हुए इलेक्ट्रॉन्स को 1.5 जूल की एनर्जी देता है। जब ये एनर्जी लोड के अतराफ में पहुंचती है तो ये उसकी लाइट एनर्जी में तब्दील हो जाती है। तो इस तरह बैटरी के नेगेटिव सिरे से पॉजिटिव सिरे की तरफ नेगेटिव चार्जेस के बहाव की वजह से इस पैदा शुदा करंट को इलेक्ट्रॉनिक करंट कहते हैं। डायरेक्ट करंट
کرنٹ جو ٹائم کے ساتھ اپنی سمت تبدیل کیے بغیر ایک ہی ڈائریکشن میں بہتا رہے، اس طرح کے کرنٹ کو ڈائریکٹ کرنٹ کہتے ہیں۔ جیسے یہ اے اور بی دو پوائنٹس ہیں، اگر اے پوائنٹ سے ایک وہیل کو حرکت دی جائے اور وہ بی پوائنٹ کی طرف پہنچ جائے اور واپس بی پوائنٹ سے اے پوائنٹ کی طرف نہ آئے، اس وہیل کی حرکت صرف ایک ہی سمت میں ہوگی۔ بالکل اسی طرح اگر الیکٹرک فیلڈ میں دو پوائنٹس اے اور بی لیے جائیں، اگر اے پوائنٹ سے ایک الیکٹران کو بی پوائنٹ کی طرف حرکت دی جائے تو یہ الیکٹران اے پوائنٹ سے بی پوائنٹ کی طرف حرکت کر کے جائے اور واپس بی سے اے کی طرف نہ جائے تو اس الیکٹران کی حرکت صرف ایک ہی سمت میں ہوگی، کیونکہ الیکٹران پر چارج ہوتا ہے۔ اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس چارج نے صرف ایک ہی سمت میں حرکت کی ہے، کیونکہ یہ چارج صرف ایک ہی سمت میں ہمیشہ حرکت کر رہا ہے۔ اس کی وجہ سے جو کرنٹ پیدا ہوگا، اس کرنٹ کو ہم ڈائریکٹڈ کرنٹ یا ڈائریکٹ کرنٹ کہیں گے۔ جیسے یہ ایک سرکٹ ہے، اس سیل کے پازیٹیو ٹرمینل سے پازیٹیو چارجز نکل کر نیگیٹو چارجز کی طرف ہمیشہ بہتے رہتے ہیں۔ اس طرح ان چارجز کی بہنے سے کرنٹ پیدا ہوتا ہے، کیونکہ یہ چارجز ہمیشہ اسی انداز میں بہتے رہتے ہیں، تو اس طرح ہم کہیں گے کہ یہ کرنٹ پولیرٹی رکھتا ہے۔ الٹرنیٹنگ کرنٹ، کرنٹ جو ٹائم کے برابر وقفوں کے بعد اپنی سمت تبدیل کرتا رہتا ہے، اس قسم کے کرنٹ کو الٹرنیٹنگ کرنٹ کہتے ہیں۔ جیسے یہ دو پوائنٹ اے اور بی ہیں، اگر اے پوائنٹ سے ایک وہیل کو حرکت دی جائے اور وہ بی پوائنٹ کی طرف جائے اور بی سے واپس اے پوائنٹ کی طرف آ جائے تو ہم کہیں گے کہ یہ وہیل اے پوائنٹ سے بی پوائنٹ کی طرف جاتا ہے، پھر اپنی سمت تبدیل کر کے بی پوائنٹ سے اے پوائنٹ کی طرف آتا ہے، تو اس طرح اس کی دونوں طرف سمت ہوگی، اے سے بی پوائنٹ کی طرف اور بی سے اے پوائنٹ کی طرف۔ اسی طرح اگر الیکٹرک فیلڈ کے اندر دو پوائنٹس اے اور بی ہوں، اے پوائنٹ سے ایک چارج کو حرکت دی جائے اور وہ بی پوائنٹ کی طرف جائے، پھر واپس بی سے اے پوائنٹ کی طرف آئے، تو ہم کہیں گے کہ جب چارج اے پوائنٹ سے بی پوائنٹ کی طرف گیا تو اس چارج کے اس فلو کی وجہ سے کرنٹ پیدا ہوگا۔ اسی طرح جب یہ چارج بی پوائنٹ سے اے پوائنٹ کی طرف آئے گا تو اس چارج کے اسی فلو کی وجہ سے دوبارہ کرنٹ پیدا ہوگا۔ اس طرح اس چارج کی اس طرح حرکت کی وجہ سے جو کرنٹ پیدا ہوگا، اس کرنٹ کو ہم انڈائریکٹڈ کرنٹ یا الٹرنیٹنگ کرنٹ کہیں گے، کیونکہ اس میں کرنٹ ہمیشہ اپنی سمت بار بار تبدیل کر رہا ہے۔ کبھی وہ اے پوائنٹ سے بی پوائنٹ کی طرف جاتا ہے، پھر دوسرے ہی لمحے میں وہ بی پوائنٹ سے اے پوائنٹ کی طرف جاتا ہے۔ اس طرح اگر چارج بار بار اپنی سمت تبدیل کرتے ہوئے فلو کر رہا ہے، اس طرح پیدا شدہ کرنٹ کو الٹرنیٹنگ کرنٹ یا اے سی کرنٹ کہتے ہیں۔ جیسے یہ ایک اے سی سورس ہے، اس سے کرنٹ پہلے لمحے میں اوپر سے نیچے کی طرف آتا ہے، پھر دوسرے لمحے میں کرنٹ نیچے سے اوپر کی طرف جاتا ہے اور یہی سلسلہ بار بار رہتا ہے، تو ہم کہیں گے اس قسم کے کرنٹ کی کوئی پولیرٹی نہیں ہے۔ جیسے یہ ایک سرکٹ ہے، اس سرکٹ کے اندر کرنٹ بہہ رہا ہے یا نہیں بہہ رہا، اس کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے ایک آلہ استعمال ہوتا ہے، اس آلے کو گلوانومیٹر کہتے ہیں۔ اسی طرح اس سرکٹ کے اندر کتنا کرنٹ بہہ رہا ہے، اس کی پیمائش کرنے کے لیے ایک دوسرا آلہ استعمال ہوتا ہے، اس آلے کو ایم میٹر کہتے ہیں۔ تو جب بھی گلوانومیٹر یا ایم میٹر استعمال کرنا ہو تو اسے سرکٹ میں سیریز طریقے کے ساتھ لگایا جاتا ہے تاکہ سارے چارجز ان آلات میں سے گزریں اور مکمل طور پر کرنٹ کی پیمائش ہو سکے۔ اسے ڈیجیٹل ملٹی میٹر کہتے ہیں۔ اس آلے کے اندر ایم میٹر بھی ہوتا ہے، گلوانومیٹر بھی ہوتا ہے، اوم میٹر بھی ہوتا ہے اور وولٹ میٹر بھی ہوتا ہے۔